तहरीक इंसाफ का PP 110 का टिकट चौधरी महबूब आलम सिंधु को ना मिलने पर अहले हल्का का एहतजाजी मुजाहरा। पुरअमन एहतजाज के बाद मुजाहिरीन रैली की सूरत में जमान पार्क रवाना हो गए। पीटीआई कारकुनों का टिकट की तकसीम के खिलाफ अपनी क्यादत के खिलाफ गटवाला चौक में एहतजाजी मुजाहिरा। मुजाहिरीन का कहना था PP 110 का टिकट चौधरी महबूब आलम सिंधु को ना देना सरासर ज्यादती है। पार्टी ने दरीना और नजरियाती कारकुन को नजरअंदाज करके पैराशूटर को टिकट देकर हल्का के लोगों के साथ जुल्म किया है। महबूब आलम सिंधु शिकस्त के बावजूद हल्के में मुतहर्रिक रहे। पार्टी जो सपोर्टर वर्कर्स है वो साहब महबूब आलम संधू साहब के साथ है और हम खान साहब से रिक्वेस्ट करते हैं और अपना जमहूरी एहतजाज भी साथ रिकॉर्ड करवाते हैं कि यहाँ पे पार्टी का टिकट रिव्यू करवाया जाए और महबूब आलम संधू साहब को टिकट दिया जाए। महबूब आलम साहब हमारे हल्का के 15 साल से हल्के की खिदमत भी कर रहे हैं और हर मुश्किल वक्त में पार्टी का भी साथ दे रहे हैं और हम इंशाल्लाह उनके लिए जा रहे हैं। खान साहब से इंशाल्लाह उनको टिकट लेके देंगे। मुजाहिरीन का कहना था किसी दूसरे हलके से सिफारशी उम्मीदवार लाकर मुसल्लत करना कबूल नहीं करेंगे। बड़ी रैली के हमरा कारकुन जमान पार्क लाहौर पहुंचे, जहां उन्होंने टिकट्स की तकसीम के हवाले से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और महबूब आलम सिंधु को पार्टी टिकट जारी करने का मुतालबा किया। ये ज्यादती है कि 5 साल एक आदमी छुपा रहे घर में अपना जाती कारोबार करता रहे तो किसी एहतजाजी तहरीक से जलसे में शरीक ना हो तो उसको अब पैराशूटर के जरिए जहाँ मुसल्लत किया जो इस हल्के का रिहायशी भी नहीं है। 202 गट्टी च लेडीज पार्क बनाए, भाई वाले च लेडीज पार्क बनाया, CC 40 सीवरेज का काम कराया, यानी कि 14 यूनियन कौंसलों में जी 14 यूनियन कौंसलों च तरक्याती काम कराए, अपने घर नहीं बैठे पार्टी नूं मजबूत कीता वा। टिकटें न मिलने पर साबिक मेंबरान पंजाब असम्बली मियां वारिस अजीज, शकील शाहिद के अलावा महबूब आलम सिंधु, चौधरी अदनान अनवर रहमानी, नदीम आफ्ताब सिंधु, शेख सलमान आरिफ, अब्दुल्ला दुम्बड़, एहतशाम जावेद, नदीम सादक डोगर, शहबाज अमीर अवान, महर तारक सज्जाद, शौकत अली राना, हसन आकाश जट, वलीद अरशद डोगर, मिर्जा असगर, बशारत डोगर और मोहम्मद खान बिलोच। दीगर रहनुमाओं ने पार्टी चेयरमैन इमरान खान को नजरसानी अपीलें जमा करवा दी। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ उमैर अजमत, सिटी 41 फैसलाबाद। सरप्रस्ते आला ट्रेडर्स विंग जमात इस्लामी फैसलाबाद डिवीजन, सरप्रस्ते आला मरकजी तंजीम ताजिरान पाकिस्तान, सदर अंजुमन ताजिरान सिटी रजिस्टर्ड फैसलाबाद ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने जमात इस्लामी का सूबाई हल्का PP 111 का पार्टी टिकट उम्मीदवार मलिक उसामा सईद अवान एडवोकेट को दे दिया। इसी मौका पर ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने कहा कि पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल सिर्फ जमात इस्लामी पाकिस्तान के पास है। जमात इस्लामी पाकिस्तान भर से भरपूर कामयाबी हासिल करेगी। वो वक्त दूर नहीं जब पाकिस्तान एक खुशहाल और तरक्की याफ्ता मुल्क बनेगा। पाकिस्तान के बाशऊर अवाम इस बार तराजू के निशान पर मोहर लगाकर जमात इस्लामी के तमाम नामजद उम्मीदवारों को कामयाब करवा दें। फैसलाबाद में सुन्नी तहरीक के ज़ेरे तमाम सूबाई इंतखाबात के सिलसिले में तरबियती नशिस्त का इनेकाद, जिसकी सदारत पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के मेंबर मरकजी राबिता कमेटी मोहम्मद जाहिद हबीब कादरी ने की। सूबाई जनरल सेक्रेटरी वस्ती पंजाब सरदार ताहिर डोगर बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। डिविजनल पब्लिक सेक्रेटरीट अमीनपुर बाजार में मुनाकिदा तरबियती नशिस्त की मेज़बानी PST के डिविजनल सदर प्रोफेसर आसिफ रजा कादरी ने की। हाफिज मोहम्मद यासिर कादर अल मदनी, मौलाना बहादुर अली रिजवी और अहमद निसार कादरी की तरबियती नशिस्त में शरीक हुए। इसी मौका पर मुकर्रीन का कहना था कि IMF और वर्ल्ड बैंक से मुस्तरद शुदा हुक्मरान पाकिस्तान पर मुसल्लत किए गए हैं। IMF के साथ मुज़ाकरात को पूरी कौम के सामने रखा जाए। कौम और सूबाई इंतखाबात एक ही वक्त में होना चाहिए। सियासी सूरत हाल और माशी बदहाली मुल्क को तबाही की जानिब ले जा रही है। हुकूमत के पास अवाम को तसल्लियाँ देने के सिवा और कुछ नहीं। तरबियती नशिस्त में ज़िला ओहदेदारान, उम्मीदवारान और कारकुनान की कसीर तादाद शरीक हुई। तकरीब में के आखिर में मुल्क की तरक्की, सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। टोबा टेक सिंह में ईद की छुट्टियों में भी गंदम खरीदारी मुहिम जारी। टोबा टेक सिंह समेत डिवीजन भर में गंदम की 11 लाख से जायद बोरियां खरीद ली गईं। टोबा टेक सिंह में भी ईद की छुट्टियों में गंदम खरीदारी का अमल जारी रहा। टोबा टेक सिंह में 7 खरीदारी मराकज कायम किए गए हैं, जबकि डिवीजन भर में खरीदारी मराकज की तादाद 41 है। महकमा खुराक के मुताबिक डिवीजन भर में बारदाना की तकसीम और गंदम की खरीदारी का अमल जारी है। टोबा टेक सिंह में महकमा खुराक ने 900 से जायद काश्तकारों में 4 लाख से जायद बारदाना की बोरियां तकसीम कर दी हैं, जबकि 1.5 लाख से जायद गंदम की बोरियां खरीद ली हैं। डिवीजन भर में महकमा खुराक ने 5000 से जायद काश्तकारों को 26 लाख से जायद बारदाना की बोरियां जारी करके 11 लाख से जायद गंदम की बोरियां खरीद ली। अब तक महकमा खुराक 50% बारदाना तकसीम कर चुका है, जबकि टारगेट के मुताबिक मजमूई तौर पर 20% से जायद गंदम खरीद ली गई है।
محکمہ خوراک کے مطابق گندم کی اسمگلنگ پر پابندی عائد ہے۔ حکام کہتے ہیں عید کے روز بھی تمام خریداری مراکز میں محکمہ خوراک کا عملہ موجود رہا۔ کیمرہ مین فخر عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ سرگودا روڈ کمال پور 5 جیم بے میں عید ملن پارٹی کا انعقاد۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی شرکت۔ وفاقی وزیر کا ڈھول کی تھاپ اور پھولوں کی پتیوں کے ساتھ استقبال کیا گیا۔ کمال پور 5 جیم بے میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے خصوصی شرکت کی۔ انہوں نے عید ملن پارٹی کے انعقاد پر سعادت فیملی کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جو فرائض میرے اوپر ہیں میں ان سے باخبر ہوں اور پوری ذمہ داری سے نبھا رہا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن میں ہمارے خلاف بہت مقدمے ہوئے، ہم نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی۔ ان کا کہنا تھا کہ میاں نواز شریف نے 3 دفعہ وزیر اعظم بن کر ملک میں موٹر ویز، میٹرو بسز اور سڑکوں کے جال بچھائے۔ نون لیگ نے ہمیشہ ملکی انفراسٹرکچر پر توجہ دی ہے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں پوری سادات فیملی کا، اس فیملی کے تمام افراد کا کہ انہوں نے مجھے آج یہاں پہ مدعو کر کے اپنی حمایت کا یقین دلایا اور محبت اور جذبوں کے جن خیالات کا اظہار کیا، میں اس کے اوپر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ رانا ثناء اللہ کا مزید کہنا تھا کہ عمران بتائے اس نے 3 سال میں ملک و قوم کے لیے کیا کیا ہے۔ عمران خان کے IMF معاہدے کی وجہ سے ملک کی معاشی حالت خراب ہوئی، پیٹرول، بجلی سب اسی معاہدے کی وجہ سے مہنگے ہوئے۔ IMF کا کہنا تھا کہ یہ معاہدہ ہم نے کسی وزیر اعظم سے نہیں پاکستان سے کیا ہے۔ ہماری حکومت میں اس نے 1 مہینہ میں سکون سے نہیں گزارا، کبھی لانگ مارچ کی دھمکی اور کبھی احتجاج کی۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پنجاب میں پہلے انتخابات ہوئے تو پورے ملک پر اثرات آئیں گے، جب الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہوئے تو ملک تباہ ہو جاتا ہے۔ الیکشن کا فری اینڈ فیئر ہونا اور اس کے نتیجوں کا اعتماد پر یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 16 اکتوبر کو ہماری اسمبلیاں ختم ہوں گی، اس کے بعد کیئر ٹیکر حکمران کی نگرانی میں الیکشن ہوں گے۔ یہ بتائے کہ اس نے ان 4 سالوں میں کون سی سڑک، کون سا بڑا منصوبہ پورے ملک میں بنایا؟ کدھر ہے وہ 50 لاکھ گھر جو کہتا تھا جی میں 50 لاکھ گھر جو ہے وہ غریبوں کو دوں گا؟ وہ 1 کروڑ نوکری کدھر ہے کہ وہ نوکریاں جو ہے وہ اس نے کہاں پہ دی ہیں لوگوں کو؟ ہوں گے اسی سال ہوں گے اور فری ہوں گے، فیئر ہوں گے۔ عید ملن پارٹی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرہ مین محمد معظم کے ساتھ احمد سعد، سٹی 41 فیصل آباد۔ عید کی خوشیاں تقسیم کرنے کے لیے DPO جنگ ملک طارق محبوب اور ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر طارق حسین بھٹی کا دارالامان کا دورہ۔ دارالامان میں مقیم خواتین کی خوشیوں میں شریک ہونے کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملک طارق محبوب، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر طارق حسین بھٹی نے دارالامان کا دورہ کیا۔ خواتین کی تعلیم و تربیت، رہائش، غذا اور دیگر امور کا جائزہ لیا۔ انہوں نے خواتین، بچوں اور سٹاف میں تحائف تقسیم کیے۔ یہ بھی ہمارا اپنا گھر ہے، یہ ہماری اپنی بچی ہیں، ہماری بیٹی ہیں، تو ہم نے مناسب سمجھا ہے کہ میڈم کی مہربانی سے اور شیخ صاحب کی مہربانی سے کہ ان کو بھی اپنی اس جو خوشیوں والے دن ہیں ان میں شامل کیا جائے۔ یہ ہم ان کے اپنے ہیں۔ ڈسٹرکٹ انتظامیہ ان کی فیملی ہے اور ہمارے دارالامان کے جو عہدیداران ہیں، ذمہ داران ہیں، وہ ان کی فیملی ہیں۔ انشاءاللہ ان کے لیے عید کی سویٹس بھی ارینج کی جائیں گی اور باقی کپڑا، جوتی اور باقی جو کچھ کمپنسیٹ کر سکتی ہے گورنمنٹ بھی، وہ انشاءاللہ کر رہے ہیں۔ تحائف کا اہتمام صدر چیمبر آف کامرس چودھری انصر علی اور سینئر نائب صدر حسن شیخ نے کیا۔ افسران نے دارالامان میں نظم و نسق اور صفائی ستھرائی پر سمرہ رباب کی کاوشوں کو سراہا۔ اس موقع پر تقریب کے شرکاء نے اظہار خیال بھی کیا۔ کوشش تھی کہ یہ ہمارے لوگ ہیں دارالامان میں، یہ عورتیں ہیں، بچے ہیں، ہم ان کی خوشیوں میں شامل ہوں، اس لیے ہم نے یہ چھوٹی سی کوشش کی ہے کہ ان کے لیے وہ گفٹس کا انتظام کیا ہے جو ہم کر سکتے ہیں۔ ہمارے ثواب کی نیت ہے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ کانگریس کے پلیٹ فارم سے مختلف تحائف کا ان کے لیے کیا تھا اور اس میں میرے ساتھ چودھری انصر صاحب جو صدر ہیں انہوں نے بھی شمولیت کی، میں نے بھی کی، ہمارے باقی دیگر ممبران نے بھی کی۔ اس میں ان کے کپڑے، چوڑیاں، جو کچھ ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے کیا ہے، چونکہ یہ بھی ہمارے بچوں کی طرح ہیں، ہماری مائیں ہیں۔ آج ہمارے پاس 13 خواتین ہیں اور 3 بچے ہیں اور تمام خواتین کو عید کے کپڑے، چوڑیاں، مہندی گفٹس دیے گئے اور بچوں کو جوتے اور کپڑے دیے گئے۔ اس کے علاوہ سٹاف کو بھی جو ہے نا وہ نقد دی گئی کہ جس طرح خواتین یہاں پہ ہیں اسی طرح سٹاف بھی جو ہے نا وہ دارالامان کا حصہ ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کاشف نثار نے دارالامان میں مقیم خواتین کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کی تلقین بھی کی۔ کیمرہ مین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔
میٹھی عید کے آخری روز بھی شہریوں نے خوب موج مستی کی۔ بچوں نے کل بھی خوب سیر سپاٹے کیے، آج بھی موج مستی کی۔ ممی پاپا کے ساتھ پارکوں میں بھی جھولوں کے مزے لیے۔ عید آئی اور بچوں کی موج کرائی۔ عید کے پہلے 2 روز رشتہ داروں، دوست احباب اور عزیز و اقارب سے ملاقات کے بعد عید کے تیسرے روز شہریوں کی کثیر تعداد نے تفریح کے لیے گٹوالا پارک کا رخ کر لیا۔ کسی نے کیا کشتی رانی کا سفر تو کسی نے کھیلی کرکٹ، کوئی نظر آیا فیملی کے ساتھ چہل قدمی کرتا۔ خوب موج مستی اور ہلہ گلا کرنے والے بچوں کا کہنا تھا کہ ہم کزنز اکٹھے ہو کر آئے ہیں، بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ آج ہم نے بہت کھیلا ہے یہاں پر، اور ہم اب کرکٹ کھیلنے لگے اور ہم نے دوپہر کو یہاں پر کیا کہتے ہیں دسترخوان بچھا کے کھانا بھی کھانا ہے۔ بہت کھیلا ہے، اب ہم نے آگے بھی جانا ہے، ہم نے یہاں پر کرکٹ بھی کھیلنا ہے۔ امی نے کھانا بنایا، پہلے اور دوسرے دن تو عید کا وہ گھر میں ہی گزر گیا، آج ہم نے کہا تو پھر آج عید کا تیسرا دن ہے، ہم سیر کرنے۔ بچوں کے دادا کا کہنا تھا عید پر بچے خوش ہو جائیں، ہماری تو بس یہی عید ہوتی ہے۔ بچوں کے ساتھ ہی خوشیاں آتی ہیں، بڑوں کا ٹائم نکل چکا ہے، ان کے لیے کھانا بنانا بچیوں نے بہوؤں نے، تو ان کو لے کے آنا، کرکٹ کھیلنا، انہوں نے کشتی کی سواری کرنا، یہ ساری چیزیں بچوں کے لیے ہوتی ساری۔ عید کے تیسرے روز خوب ہلہ گلا کرنے کے بعد بچہ پارٹی خاصی خوش دکھائی دے رہی ہے۔ کیمرہ مین عقیل نقاش کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41 فیصل آباد۔ عید الفطر کے تیسرے روز گہما گہمی عروج پر رہی۔ لوگوں کی بڑی تعداد نے چڑیا گھر کا رخ کیا۔ بچے خرگوش، جنگلی گھوڑے، شتر مرغ، مور کو دیکھ کر لطف اندوز ہوئے۔ فیصل آباد میں عید الفطر کے تیسرے روز شہریوں نے تفریح گاہوں کا رخ کر لیا۔ بچے خرگوش، جنگلی گھوڑے، شتر مرغ، مور کو دیکھ کر لطف اندوز ہوئے۔ بچے جھولے جھولنے، عیدی کے پیسوں سے مزے مزے کی چیزیں خرید کر ان سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ فیملی کے ساتھ عید کی خوشیوں کو دوبالا کرنے چڑیا گھر آئے ہیں۔ ہمارے بچے یہاں پہ بہت انجوائے کر رہے ہیں اور انہوں نے اپنے سارے دوستوں کے ساتھ یہاں پہ آنے کا پلان کیا ہوا ہے۔ ان کے ساتھ دوست بھی آئیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی جب آئیں گے تو وہ بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، عید کے تیسرے دن ہم یہاں پہ آئے ہیں، بہت اچھا ہے یہاں پہ، بہت اچھے جانور ہیں، مور وغیرہ ہیں، بہت اچھے، ہم انجوائے کر رہے ہیں بہت زیادہ، بہت اچھا ہے۔ اسے اور خوبصورت بنانا چاہیے کیونکہ خوبصورت ہوگا تو زیادہ اچھا لگے گا۔ میں نے بطخ دیکھی، میں نے مور دیکھے، میں نے ہارس دیکھے اور ہن دیکھی۔ بچوں اور بڑوں نے پرندوں اور جانوروں کے ساتھ سیلفیاں بنا کر لمحات کو یادگار بنایا۔ کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ عمران اسلم، فیصل آباد۔ جھنگ اور گرد و نواح کے باسی عید پر چناب کنارے پہنچ گئے۔ کشتی رانی دریا کی سیر کی اور خوب کھایا پیا۔ عید کا مزہ دوبالا کرنے کے لیے شہری چناب لیک ویو پوائنٹ تریمو بیراج پر پہنچ گئے۔ دریائے چناب کنارے پارک میں شہریوں کی بڑی تعداد نے دریا کی لہروں سے لطف اٹھایا۔ اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں پہ عید منانے بہت مزہ آ رہا ہے، میرے کزن بھی میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں، بہت اچھا بیک گراؤنڈ ہے، بہت اچھا ویو بنایا ہوا ہے، انہوں نے بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ بڑے بچے اور فیملیز نے کشتی رانی کے ذریعے دریا کی سیر کی۔ خواتین بھی دریا کی لہروں سے لطف اٹھانے لگیں۔ شہریوں نے مسرت کا اظہار کیا۔ کہیں گیٹ ٹوگیدر کریں تو یہ تھوڑی ایک مطلب کہ نا ٹریڈیشنل سمجھ لیں یا پرانی جگہ یا سکون والی جگہ۔ اچھا، یہاں پہ چونکہ عام طور پہ لوگ جو ہے وہ مچھلی کھانے آتے ہیں تو کسی کی جیب کے اوپر مچھلی کا بوجھ بھی ڈالیں گے؟ نہیں، وہ وزن کا کوئی نہیں، ہم کزن ہے، گھر کی بات ہے۔ دریا کی موجوں پر جھولتی کشتی پر بیٹھے بچوں کے چہروں پر خوشی دیدنی تھی۔ کیمرہ مین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ چنیوٹ میں عید الفطر پر فیملیز اور منچلوں کی دریائے چناب آمد۔ خوبصورت قدرتی نظاروں سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ عید کی چھٹیوں میں دریائے چناب پر شہریوں کا رش۔ قدرتی دل فریب مناظر سے خوب لطف اندوز ہونے اور انجوائے کرنے فیملی اور منچلے پہنچے دریائے چناب کنارے۔ فیصل آباد، جھنگ، سرگودا، سانگلہ ہل اور دیگر شہروں سے آئے افراد کہتے ہیں یہاں کے مناظر اور ماحول بہت دل فریب ہے۔ سانگلہ ہل سے آئے بچوں کا کہنا ہے دریائے چناب پر آ کر ان کی خواہش پوری ہو گئی۔ پہاڑ، دریا، پارک، دربار اور خوبصورت مسجد سب کچھ دیکھنے کے قابل ہے۔ ہمیں یہاں آ کر بہت اچھا محسوس ہوا ہے۔ یہاں پہاڑیاں دیکھنے آئے، دریائے چناب پر آئے ہیں یہاں ہمیں یہاں آ کر بہت خوشی ہوئی ہے۔ ہم بابا کے ساتھ آئے تھے یہاں، پہلے ہم نے سنا ہوا تھا بابا سے۔ سیاحوں نے دوستوں کے ہمراہ باربیکیو اور دیگر خوابوں پر خوب ہاتھ صاف کیے۔ کسی نے کی گھڑ سواری اور کسی نے صحرائی جہاز کی سواری تو کوئی کشتی رانی سے محسوس ہوا۔ فیملیز کہتی ہیں یہ علاقہ قدرتی حسن سے مالا مال ہے، یہاں دل فریب مناظر نے دل موہ لیا۔ کیمرہ مین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ کل کے میزبان آج کے مہمان۔ فیصل آباد میں عید کے تیسرے روز خواتین نے رخ کیا اپنی سہیلیوں کے گھر کا۔ کہتی ہیں عید کا اصل مزہ تو دوستوں کے ساتھ ہے۔ سابق صدر ویمن چیمبر نگت ہاشمی کہتی ہیں میرے بچے ملک سے باہر ہیں، عید دوستوں کے ساتھ گزرتی ہے۔
दोस्त ही मेरी फैमिली हैं। एग्जीक्यूटिव मेंबर हिना बाबर कहती हैं कि निगहत शाहिद के साथ ईद गुजारने का मज़ा ही अपना है। कल के मेज़बान आज के मेहमान बनेंगे। फैसलाबाद में ईद के रोज खवातीन ने अपनी दोस्तों के घरों का रुख कर लिया। ईद का असल मजा दोस्तों के साथ है। साबिक सदर निगहत शाहिद कहती हैं, मेरे बच्चे मुल्क से बाहर होते हैं तो मेरी ईद तो दोस्तों के साथ गुजरती है। मेरे लिए मेरे दोस्त ही मेरी फैमिली हैं, जिनके साथ मैं अपना ज्यादा वक्त गुजारती हूँ और ईद भी मनाती हूँ। ये मुख्तलिफ चीज़ें, पुलाव है, कोफ्ते हैं, रोस्ट है एंड कढ़ाई है, और हमने विंग्स बनाए थे और साथ पेरी बाइट्स बनाई, और हमने और फ्रूट चाट मैंने बनाई, सैंडविचेस बनाए। तो आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मेरी सारी फ्रेंड्स आई हुई हैं और हम वी आर हेयर टुगेदर। एग्जीक्यूटिव मेंबर हिना बाबर कहती हैं कि निगहत शाहिद के साथ ईद गुजारने में बहुत मजा आता है। ये मेरे लिए मेरी बड़ी बहनों की तरह हैं। आज इनकी पेरी बाइट्स मैंने फर्स्ट टाइम खाए, दैट वाज ऑसम, बहुत मज़े की थी। और पुलाव, इनका मटन पुलाव बनाती हैं वो स्पेशलिटी है। और चीज़ें इनके वो कढ़ाई है, चिकन कढ़ाई, वो बहुत मज़े की थी। सब चीज़ें बहुत अच्छी बनी हुई थी। और सबसे बड़ी की जिस तरह से ये होस्ट करती हैं और जिस तरह से वेलकम करती हैं सबको, हमें बहुत मज़ा आता है इनके साथ। ईद है तो दोस्तों के साथ पार्टी तो बनती है। खवातीन का भी अपनी सहेलियों के साथ घूमने का प्रोग्राम है। कैमरामैन मोहम्मद शाहसेब के साथ कल्जा लियाकत, सिटी 41, फैसलाबाद। ईद उल फितर की रौनकें अरूज पर। जंग में भी बच्चों बड़ों ने पार्कों का रुख कर लिया। ईद उल फितर के मौका पर झंग के पार्क्स में बच्चे बड़ों का रश, पार्कों की रौनकें बहाल हो गईं। मजीद अमजद पार्क, नवाज शरीफ पार्क और दीगर मुकामात पर रश रहा। बच्चे झूले झूलने में मसरूफ, बड़े झूला झुलाने में नजर आए। शहरियों ने बताया कि 2 रोज घरों में मसरूफियत रही। बच्चों ने तंग किया तो पार्कों का रुख कर लिया। खूब एंजॉय कर रहे हैं, बच्चे जिद कर रहे थे पार्क में जाना है, इसलिए आए हैं यहाँ एंजॉय करना। अच्छा, बेटियां भी हैं, मिसेस भी साथ ही हैं? जी, ये बेटी है, वो बेटा है, ये माशाल्लाह सिस्टर है। ये बेटी है, हाँ ये जी। सिस्टर है। शहरी कहते हैं मिलने मिलाने से फारिग होकर आउटिंग के लिए निकले हैं। कैमरामैन अरबाब अहमद के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41, झंग। टोबाटेक सिंह में ईद के मौका पर भी मोटरवे पुलिस मुतहरिक। मुसाफिरों से ओवर चार्जिंग पर कार्रवाइयां जारी। आईजी मोटरवे पुलिस सुल्तान अली खाजा और सेक्टर कमांडर चौधरी जावेद चदर की हिदायत पर टोबाटेक सिंह में भी मोटरवे पुलिस की ओवर चार्जिंग और ओवरलोडिंग की शिकायत पर कार्रवाइयां। ईद के तीनों दिन मोटरवे पुलिस के जवान ड्यूटी पर मौजूद रहे। मोटरवे M4 पर डीएसपी चौधरी मोहम्मद इशफाक ने टीम के हमरा मुसाफिर बसों को रोका। ओवर चार्जिंग की शिकायत पर मुसाफिरों को 2 लाख रुपए के जायद किराए वापस दिलवाए। ओवर चार्जिंग की कंप्लेंट्स थी, उसमें 75 गाड़ियों को हमने इन्फोर्स किया है और 2 लाख से ज्यादा रकम हमने जो पैसेंजर्स ट्रेवल कर रहे थे उनको वापस करवाई है। और मोटरवे पुलिस के इन इक़दामात की वजह से तमाम लोग अल्हम्दुलिल्लाह सेफली घरों को पहुंचे हैं, जो हमारा मोटो है। और कोई भी नाखुशगवार वाकया, कोई हादसा, कोई क्राइम इस एरिया में कमिट नहीं हुआ। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक ईद उल फितर के 3 दिनों में मोटरवे पुलिस ने ओवरलोडिंग पर 250 गाड़ियों के जुर्माने किए। मोटरवे पुलिस के मुताबिक ईद के बाद मुसाफिरों की बड़ी तादाद अपने रोजगार के लिए दूसरे शहरों में वापस लौटना शुरू हो गई है। इनको रिलीफ देने के लिए चेकिंग का अमल मजीद सख्त किया जाएगा। लोगों को सेफली घरों तक पहुंचाने के लिए हमने इंतहाई एहतियाती और जरूरी इक़दाम किए थे, जिसमें ओवर चार्जिंग से बचाने के लिए, ओवरलोडिंग से बचाने के लिए मोटरवे पुलिस 24 आवर्स एक्टिव थी। और अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम में हमने तकरीबन 250 गाड़ियों को ओवरलोडिंग में इन्फोर्स किया है, जो जिनमें बसेस शामिल हैं, हाईएसेस हैं और इस किस्म की मुख्तलिफ गाड़ियाँ हैं। अफसरान का कहना है कि ईद के मौके पर मोटरवे पुलिस की बेहतर हिकमत अमली के बायस कोई नाखुशगवार वाकया पेश नहीं आया। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबाटेक सिंह। फैसलाबाद एयरपोर्ट रनवे नंबर 3R पर तामीराती काम जारी। फैसलाबाद एयरपोर्ट का मरकजी रनवे 17 मई तक बंद रहेगा। एयरपोर्ट के मुतालिका रनवे की बंदिश मुतालिक CAA को आगाह कर दिया गया। एयरपोर्ट मैनेजर अनवर ज़िया के मुताबिक डिज़ाइन कंस्ट्रक्शन की जानिब से रनवे पर काम जारी है। इनका कहना था कि रनवे मई के आखिरी हफ्ते में हैंड ओवर होगा। CAA ने पायलट्स को तैयारों की लैंडिंग टेक ऑफ के दौरान एहतियात की हिदायत की है। पायलट्स को टेक ऑफ लैंडिंग के हवाले से गाइडलाइंस जारी कर दी गईं। खबरें आपने जानी, इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।